बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखना ये है कि क्या खान साहब को वाकई शिकस्त हो गई है। जिस तरह के हालात चल रहे हैं, जिस तरह से उन पर मुख्तलिफ़ किस्म के केसेस की कराए गए, उनकी गिरफ़्तारी हुई, गिरफ़्तारी के बाद उनकी रिहाई हो गई, रिहाई के बाद फिर जो है उनके जो बाकी लीडरशिप थी, बाकी कारकुनान थे, उनके सोशल मीडिया एक्टिविस्ट थे, उन सब की बड़ी तेज़ी से गिरफ़्तारियाँ हुई हैं। इसी दौरान जो है पीडीएम ने भी जो है एक पावर शो किया है और वो अदलिया के सामने, सुप्रीम कोर्ट के सामने उन्होंने एक जलसा किया है और उस जलसे का कोई मकसद जो है बज़ाहिर नहीं नज़र आ रहा था। फिर ये लग रहा था कि शायद ये भी एक प्रेशर के तौर पे जलसा किया गया है। वो ये समझते थे कि शायद इससे जो है ना सुप्रीम कोर्ट वो मुतासर हो जाएगी और उसके जो जजेस हैं, या फिर शायद ये कोई पूरे का पूरा एक प्लान था और एक दूसरे को एस्केप देने का एक ज़रिया था। और हमने देखा कि 14 मई का जो फ़ैसला था वो फ़ैसला भी आगे कहीं चला गया और उस फ़ैसले के ऊपर कोई फ़ैसला भी नहीं किया गया। इसी तरह देखना ये है कि खान साहब जो एक मौक़िफ़ लेके चले थे और 1 साल से उसके ऊपर वो बड़े शदो-मद के साथ उन्होंने एक तहरीक पैदा की और उन्होंने पहले से ज़्यादा गेन किया, उनकी शोहरत में इजाफ़ा हुआ। लेकिन जो मौक़िफ़ उनका था कि कौमी इलेक्शन जो हैं वो क़ब्ल वक्त कराए जाएँ, उस खातिर उन्होंने अपनी दोनों असम्बलियाँ केपी और पंजाब असम्बली जो है वो तोड़ी भी, उसके बाद तहरीक भी पैदा की, लॉन्ग मार्च भी किए। लेकिन आज के दिन तक जो खान साहब का मौक़िफ़ था कि इलेक्शन जो है वो वक्त से पहले कराए जाएं और वो इलेक्शन जो हैं वो आज तक नहीं हुए। 14 मई भी गुज़र गई है और इलेक्शंस का जो है कोई फ़ैसला भी नहीं आया। इसका मतलब ये है कि खान साहब जो चाहते थे वो तो फिर नहीं हुआ, किसी डील के नतीजे में नहीं हुआ, कोई मसलियत के नतीजे में नहीं हुआ। लेकिन आजकल जो है खान साहब की गिरफ़्तारी के बाद से ख़ास तौर पे इलेक्शन की कोई ख़ास बात नहीं हुई। ये बड़ी सोचने वाली बात है कि इससे पहले तो सारी लड़ाई ये थी कि इलेक्शन जो हैं वो इकट्ठे पहले करा लिए जाएं, या फिर वो ये कहते थे कि पंजाब असम्बली के इलेक्शन कराएं और केपी के इलेक्शन कराएं, और फिर ये हो गया कि पंजाब असम्बली के इलेक्शन कराएं। और इलेक्शन दूर होते जा रहे हैं कहीं भी। असल चूँकि ये हमारे कौम के मसाइल का जो हल है वो तो इलेक्शन ही है, और जो सियासी अदम इस्तेकाम है उसके मसले का भी हल इलेक्शन है। लेकिन हर तरफ से इलेक्शन की जो है वो बाज़गश्त जो हो रही थी वो थम गई है। खान साहब जब से गिरफ़्तार हुए, गिरफ़्तारी के बाद रिहा हुए, उसके बाद से अब तक उनकी कुछ चीज़ों में, उनकी तहरीक में कुछ कमी नज़र आ रही है। ज़मान पार्क जहाँ पर हज़ारों का मजमा होता था, वहाँ सन्नाटा छाया हुआ है। वहाँ पर अगर गुज़रने वाले के लिए वहाँ पर जितनी मुश्किल और दिक्कत होती थी वो भी अब नहीं हुई। ये तो एक चलें राहगीरों को और सफ़र करने वालों को के लिए खुशखबरी है, लेकिन खान साहब के लिए जो है ना वो यकीनन परेशानी की एक वजह ये है कि अब खान साहब के मरकज़ घर ज़मान पार्क भी लोग खौफ की वजह से नहीं आ रहे। बाहर भी कुछ चीज़ों में देखें तो गिरफ़्तारियों की वजह से एक खौफ का आलम है और लोग अपने अपने घरों से भी आगे पीछे छुपे हुए हैं। शेख रशीद का कहीं नहीं पता कि वो कहाँ हैं। वैसे तो कहा जाता है कि जो लीडर है वो गिरफ़्तारी से नहीं बचता, लेकिन हमारे दोस्त फवाद चौधरी एक दिन गिरफ़्तार रहे हैं, 2 दिन गिरफ़्तार रहे हैं, और उसके बाद जब आज वो रिहा हो रहे थे तो रिहाई के बाद जैसे वो गाड़ी में बैठ रहे हैं तो बैठने के साथ ही उन्होंने पुलिस की एक गाड़ी देखी है और वो फ़ौरन जो है ना वो वापस कोर्ट की तरफ भागे हैं, जिसमें वो गिरे भी हैं और उनको एक चोट भी लगी है, उनका सांस भी जो है ना वो मुतासर हुआ है। मगर इन सारी चीज़ों में जो असल बात ये है कि जो हमारा मौजू भी है वो ये कि खान साहब जो हैं वो
پہلے سے زیادہ گرفتاری کے وقت تک یہ لگ رہا تھا کہ خان صاحب پہلے سے زیادہ جو ہے نا مضبوط ہو کے سامنے آ رہے ہیں، اور پھر جب رہا ہوئے تو اس وقت یہ تاثر اور زیادہ تقویت پکڑ گیا کہ خان صاحب جو ہیں وہ اب جو ہیں وہ ان کے قابو میں نہیں آ سکتے، اور انہوں نے وہ گرفتاری بھی دے کے جیل بھی جا کے اپنا جو ہے نا وہ اثر زائل کر دیا، جو لوگ کہتے تھے کہ یہ اندر نہیں رہ سکتے۔ اب جو ہے آج کے دن تک صورتحال مختلف ہے، یہ وقتی ہے، خان صاحب کی کوئی چال ہو سکتی ہے، اس وقت وہ سمجھ رہے ہوں گے کہ ان پر کوئی چونکہ افتاد ہے اور مصیبت ہے، مشکل ہے، اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ تھوڑا سا تھم جانے کا موقع ہے۔ ہو سکتا ہے یہ ان کی کوئی مسئلہ تو بظاہر جو لگ رہا ہے وہ تو یہ ہے کہ ان کی تحریک میں ان کی جو ایکٹیوسٹ تھے، جو ان کے کارکنان تھے، وہ تھم گئے ہیں، ان میں جان نہیں رہی، یا پھر وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے خلاف جو ہے ایکشن بہت جو ہے نا وہ تیزی سے ہو رہا ہے، تو اس ایکشن سے بچنے کے لیے کچھ دن جو ہے نا اس طریقے سے گزار لیے جائیں، یا ایکشن کا نتیجہ ہے کہ لوگ خود جو ہیں اس خوف کی وجہ سے کو آرام کرنے لگ گئے ہیں۔ بہرحال یہ کہ چونکہ گرفتاری کے بعد پاکستان میں جس طریقے کی ایک تحریک چلی جو بڑی وائلنس پر مبنی تھی، اور بڑی اہم جگہوں کے اوپر جلاؤ گھیراؤ ہوا، توڑ پھوڑ ہوئی، بڑی اہم تنصیبات، شہداء کی تصویروں کا جو تقدس تھا وہ بھی نہیں دیکھا گیا، فوج کا جو مونوگرام ہوتا ہے، ایمان، اتحاد، تنظیم، وہ بھی توڑ کے اس کے اوپر لوگوں نے جو ہے نا پاؤں رکھ کے اس کو پاؤں سے توڑا ہے۔ بڑی بہرحال ایک ایسی ایک بے یقینی سی ملک میں ہے، اور سیاسی طور پہ تو پہلے ہی تھی، لیکن معاشرتی طور پہ بھی جو ہے وہ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے کچھ ہونے جا رہا ہے۔ ہونے کیا جا رہا ہے؟ کیا خان صاحب کے لیے یہ جو اس وقت کارروائیاں ہو رہی ہیں، جس کا انہوں نے خود بھی خدشے کا اظہار کیا ہے کہ یہ ایک سازش تھی، یہ پی ٹی آئی کو بین کرنے کی سازش تھی، یہ عمران خان کو گرفتار کرنے کی سازش تھی، یہ کیس بنانے کی سازش تھی، اور ہمیں جو ہے وہ ہمیں یہ کچھ سازشی عناصر جو ہیں وہ شامل کر کے، تو یہ سارے کے سارا جو ہے نا وائلنس جو ہوا ہے، یہ بعض نامعلوم افراد نے جو ہے نا یہ کیا ہے، یہ کرایا ہے، اور پی ٹی آئی کے کارکنان یہ نہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ اب مجھے سمجھ آ رہی ہے، کچھ ویڈیوز ایسی آئی ہیں کہ کچھ نامعلوم افراد ہیں جو موب کو جو ہیں وہ ان کو اکسا رہے ہیں، اور ان کو اکسا کے تو یہ سارا کچھ کرایا گیا، حالانکہ ایسا بھی نہیں ہے۔ شہریار افریدی کی جو ویڈیو ہے اس کے اوپر ان کی گرفتاری بھی ہے، وہ جی ایچ کیو جانے کی ان کو بات کر رہے ہیں، اس میں وہ کچھ نام لے رہے ہیں، فواد چودھری صاحب کا، مراد سعید صاحب کا، اسد عمر صاحب کا، کہ ان سے بھی بات ہوئی ہے، ہم نے جی ایچ کیو جانا ہے، اور دیگر کئی سابق ایم پی ایز جو پی ٹی آئی کے تھے ان کی آئی ہیں، ان کی ویڈیوز بھی آئی ہیں، اور وہ بات بھی کر رہے ہیں کہ اس طریقے سے ہم نے یہاں جانا ہے، اور وہ گئے اور وہاں وائلنس ہوا۔ بہرحال اس کی تحقیقات بھی ہوں گی، اس پہ ہونی بھی چاہیے۔ خان صاحب کا یہ موقف درست ہے کہ اس پر کوئی آزاد ایک کمیشن بننا چاہیے، اس پہ تحقیقات ہونی چاہیے، اور ٹرائل جو بنتا ہے اس کے بعد وہ ہونا چاہیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ساری جو صورتحال ہے اس میں خان صاحب اب واقعی جو ہے ان کو شکست ہو گئی ہے، یا وہ کسی مصلحت کی وجہ سے خاموش ہیں، اور فی الحال کچھ وہ چیزوں کو کارڈز جو ہیں وہ انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں، اور وقت آنے پر جو ہے نا وہ پتے جو ہیں وہ کھیلیں گے۔